الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين صدیق رضی اللہ تعالی عنہ
आप दी शख्सियत दा तज़किरा अल्लाह ने कुरान करीम दे मुतअद्दद मकामात ते फरमाया है। अल्लाह कुरान पाक च फरमांदे ने मिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, कि ये मट्टी है जिससे अल्लाह फरमाते हैं हमने तुम्हें खल्क किया है। मिनहा खलकनाकुम, इस मट्टी चो अल्लाह ने इंसान नु खल्क फरमाया है। इस आयत की शरा विच साहिबे तफसीरे बगवी फरमाते ने कि जिस वक्त इंसान दा नुतफा जनीन मां दे रहम दे अंदर दाखिल होंदा है तो अल्लाह फरिश्ते नु हुक्म देंदे ने कि जिस जगह ते इस बंदे मर के दफन होना है उस कबर वाली जगह तू मट्टी उठा, तो फरिश्ता उस कबर वाली जगह तू मट्टी उठांदा है और मां दे रहम च उस नुतफे दे उत्ते ओ मट्टी छिड़कदा है। मिट्टी भी लफ्ज बोलिया जांदा है पंजाबी विच, लेकिन उर्दू विच लफ्ज मट्टी है, वो मट्टी छिड़की जांदी है और वो मट्टी जिस जगह तो लैके उस मां दे रहम च इंसान दे नुतफे ते छिड़की जांदी है, वो बंदा उस जगह ते दफन होंदा है मरण तो बाद। वो जिथे मर जाए दफन उस उथे होना, ऐसा लिखा है तफसीर बगवी दे अंदर। इस तो अगला नुक्ता जो उठाया पिन पॉइंट कीता काजी सनाउल्ला पानीपति रहमतुल्ला अलैह ने इस आयत की तफसीर तफसीर मजहरी दे अंदर, आप फरमांदे कि अगर इंसान उस जगह ते दफन होंदा है जिथू उनकी मट्टी लई गई है उदा खमीर उठाने वास्ते उदा वजूद बनाने वास्ते, अगर ऐसा है और यकीनन है, वाह फरमांदे ने इहदा मतलब ए वे कि हजरत अबू बकर ते रसूलुल्लाह दा एक जगह ते दफन होना इस गल दी अलामत है कि मट्टी भी एक जगह तो ही लई गई है। भाई आप नु समझ आई मसला? साहब तफसीर मधरी आ फरमाते ने दा मतलब है कि फिर मट्टी लई भी एक जगह तो ही गई है, यानी जिस जगह दी मट्टी नाल रसूलुल्लाह दा वजूद जाहरी तखलीक होया है उस जगह दी मट्टी नाल अल्लाह ने अबू बकर सिद्दीक नु तखलीक फरमाया है। भाई साहब आप नु समझ आई मसला? और फिर एते बशरी वजूद दी गल है ना कि मट्टी इको जगह तो ले गई, जरा आलम रूहानियत दी बात भी समाप्त फरमा लो। पुराने बुखारी शरीफ दी आहले सुन्नत दे जिन्ना उलमा ने शरा लिखी है ना उन्हां विच एक बहुत बड़ी शख्सियत सैयद अबुल बरकात महमूद अहमद रिजवी शाह साहब रहमतुल्ला अलैह दी, जिन्हां दा लाहौर विच मदरसा है हिजबुल अहनाफ। सैयद महमूद अहमद रिजवी शाह साहब बुखारी की शरह विच बुखारी शरीफ की शरह फरमाई है, बहुत बड़े आलिम दीन ने अहले सुन्नत ने, आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने पूछा अबू बकर जदू अल्लाह ने आलम अरवाह विच फरमाया है
अलस्तु बिरब्बिकुम, सारियां रूहां नूं इकट्ठियां कीता और सवाल कीता, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सारियां रूहां ने सुनिया कलामे इलाही नूं, रूहां ने आलमे अरवाह विच समात कीता कि अल्लाह सोने पूछया है तो मैं तुहाडा रब है कि नहीं। तो सारियां रूहां खामोश ने, चुप, हैबत इलाही है, कोई बोल ही नहीं रही। तो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक को हुजूर पूछते ने, अबू बकर जदों अल्लाह ए पूछया सी तेनू याद है? तो सिद्दीक अकबर अर्ज करते ने, सोने याद है। अबू बकर फिर सब तो पहले कौन बोलिया सी? हजूर अबू बकर तो पूछ रहे ने कि जो रब सोने पूछे तो सब तो पहले बला किने आख्या सी? हजरत सिद्दीक अकबर अर्ज करते ने, या रसूल अल्लाह, सब तो पहले बला तुसा आख्या सी। अगले लफ्ज बड़े गौर आले ने, फरमाते ने, सोने मैं उदू भी तो तुहाडे नाल ही खलोता सा ना आलमे अरवाह च। भाई आप नु समझ आई गई ना? एक हदीस पाक बड़ी मशहूर है, कुतुब हदीस के अंदर सासिता भी मौजूद है गालिबन, पर हदीस सही है कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जड़िया रूहां ने ना, रूहां ये आलमे अरवाह विच गुच्छियां दी मानद होती है। ग्रोहां दी शक्ल च होती है, जिवें ग्रोह होंदे ना ग्रुप, तो अरवाह ग्रुप्स की सूरत है, जिवें खजूर के गुच्छे होंगे ना, मतलब एक अलग अलग अरवाह भी अलग होंदियां ने। ये हुण अल्लाह दे इलम च कोई लख रूहां का ग्रुप है, दस हजार का है, दर्जन का है, चार का है, पंज रूहां का है, छे रूहां का है, रूहां के ग्रुप होंगे और उत्थे इकट्ठियां होंदियां। फिर अल्लाह अपनी हिकमत कामिला और बालिगा नाल उन्हें भेजदा है जमीन ते अजसाम, अरवाह अजसाम दाखिल हो जाती है, जिहड़ियां उत्थे इकट्ठियां होंदियां ने वो वजूद जेड़े च भी होण, जदों एक दूजे नूं वेखण उन्हां दे दरमियान उल्फत और मुहब्बत जाग जाती है। ऐ जिन्हों तुसी कह सकते हो कि पहली नजर की मुहब्बत, फर्स्ट साइट लव, पहली नजर का प्यार, तो वो असल में ये मुहब्बत उत्थों भी होती है, क्योंकि इतनी अरसा रूहां पता नहीं कितने साल वो कुरब रही होंगे ने, एक दूजे के करीब रही होंगे, तो उन्होंने दरम्यान उल्फत उनस और मुहब्बत पैदा हो चुकी होती, उन्होंने दरम्यान एक ताल्लुक और रब्त कायम हो गया होंगे। जो ही दुनिया अज साम एक दूसरे के सामने आते हैं तो अरवाह उस बंदे वास्ते और वो उस बंदे वास्ते कशश महसूस कर दिया और वो इकट्ठिया हो जाए। तो चूंकि अबू बकर ते रसूलुल्लाह आलमे अरवाह में इकट्ठे सन, तवज्जो है आप, तो मक्के विच जू ही हजरत अबू बकर सिद्दीक ते रसूलुल्लाह सरकार ने एक दूजे नूं तकिया, अजे नबूवत का ऐलान तो बड़ा बाद विच होया, दो साल हजरत अबू बकर हजूर तो बाद पैदा होया, दो साल का फर्क सी, लेकिन बचपने विच ही उन्हां दी रसूलुल्लाह नाल मुहब्बत कामिल सी, फिर जवानी विच भी कामिल सी, फिर तिजारत विच भी कामिल सी, कट्ठे सफरां ते जांदे सन आउंदे सन, ते जदों रसूलुल्लाह ने ऐलान फरमाया तो सब तो पहले जिस हस्ती ने उस ऐलान ते लबैक आख्या हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने। फिर वो एक बड़ी अजीब मतलब एक चीज है जी साढ़े सामने मौजूद है कि आलमे अरवाह विच भी कट्ठे आए, आलमे दुनिया विच भी कट्ठे रहे ने और हुण आलमे बरज़ख विच भी कट्ठे ने। इन्ने ही आलम ने ना, आलमे अरवाह, आलमे दुनिया, आलमे बरज़ख और आलमे हशर। जरा तवज्जो फरमाना, आलमे अरवाह विच भी कट्ठे सन, आलमे दुनिया विच भी कट्ठे सन, आलमे बरज़ख विच भी कट्ठे है ने,
اور رسول اللہ نے این جنڈی پھدی ابو بکر صدیق دی تو سرکار مسجد اچ داخل ہوئے تو صحابہ ویکھیا کہ حضور فرماتے ہیں ہا کدا نباس یوم القیامہ جویں ایتھے سن کٹھیا پے ویندے ہو اساں حشر اچ بھی ایویں کٹھے ہی ہونا ہے بھائی آپ نو سمجھ آئی کہ دا مطلب ہے بھائی وچ وچ تے بھائیا ہے ہی کوئی نہ جڑی وچ بندے آندے نا وچ تے بھائی جی وچ ہے ہی کوئی نہ ہن اسی پائیے کیویں اصل پرابلم یہ ہے کہ میں مثال دینا گل سمجھانے واسطے بندہ سرخ شیشے والی ہے نا کپا لے ارتے شیشے والی ریڈ کلر دی اینک بندہ پا لے نا اونوں سبزے وچ لے جا کے بھی پوچھو بھائی میں درختاں دا رنگ کی ہے ہو سکنا سرخ ہے قصور ہوندا نہیں جی کوئی سیاح کول ہویا تو سکنا بھائی جی اینک لاؤ سمجھ آئی گل دی کہ نہیں بھائی جی اینک لاؤ سبزہ ہے تو جدو بندہ تعصب دی اینک پا لے مطلب ذہن بنا لے میں جو مننی نہیں اینک تعصب دی پا لے تو پھر جے او اینک ہوے تعصب آلے رسول دی تو پھر آلے رسول دی شان نظر نہیں آوندی تے جے تعصب دی اینک ہوے اصحاب رسول دی تے پھر اصحاب رسول دی شان نظر نہیں آوندی تو اصل اچ بنیادی نقطہ پتہ کی ہے آل دی شان ہوے یا صحابہ دی شان ہوے اوے وڈی گل اے وے آل دیاں شاناں وی حضور دی وجہ تو نے اصحاب دیاں شاناں وی حضور دی وجہ تو نے جنہاں نوں حضور نوں منن دا شرف حاصل ہویا اے تے انہاں دیاں شاناں نے میرے حضور دیاں شاناں دی کیا بات ہے تو حضرت اے سرکار دا جو اللہ اور او دے رسول نال تعلق ہے اس نوں اللہ نے قرآن وچ بیان کیا صدیق اکبر اور جناب رسول اللہ دا حضور دے بہت سارے صحابہ سن اور سارے صحابہ ہی قابل اعتماد نے منافقین دی بات نہیں صحابہ دی بات پتہ ہے بنیادی وچ ایک پرابلم کی ہے حضور دے زمانے وچ کچھ منافق بندے بھی آئے جڑے صحابہ وچ رلے آئے وہ صحابی ہائی نا وہ منافق بندے دی گل تے صحابہ دی گل نہیں نا ایک ہو سکتی منافق نو تے اللہ دے قرآن منے کر چھڑیا اور صحابہ نو منے کر چھڑیا یہ بھی نکھیڑا میں نہیں کڈیا ہوا قرآن کر دیتا ہے کہ آ منافق نے تے آ مومن نے ایدے اوپر آئے تھے اللہ فرماتے ہیں ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ حتا یمیز الخبیث من الطیب سنیا ہن تائی گزارا ہوندا ہے ہن پلید پیچھا کر چھڈو تے پاک ایک پاسے کر چھڈو ہن آ رلے والی گل ہن نہیں رہن دینی بس بڑی ہو گئی بڑا وقت لنگ گیا اتنا چیر ہو گیا مکے مدینے دور لنگ گئے سنیا ہوں تیری زہری یاد دی تکمیل دیا گھڑیاں نے ہوں منافق تے مومن وکھرے وکھرے کیتی جاؤ پیچھے بھی یہ روڑا نہ پیا رہے با وچ رلے ہائے کیڑے انہاں دسی جاؤ باہر رلے نے باہر کڈ دی یہ آیت نازل ہوئی تے حضور نے کڈ دی نکلو منافق باہر منافق باہر کڈ دی اللہ فرمایا سنیا میں پاک تے پلید کٹھے رہن ہی نہیں دینا باہر کٹ دیو بھائی جی ذرا سوچو بلکہ میں نہ ذرا کیوں سوچ دیو تسی سارے ہی سوچو یہ دماغ اور کس واسطے جی سوچنا نہیں تے سوچو با اللہ فرماندا ہے با پاک تے پلید سونیا کٹھے نہ رہن دی تے پھر جڑے روزے دے وچ اللہ رکھائے نے انہاں نوں کیویں پاک نہ منیے بھائی صاحب پلید تے کڈ چھٹے جڑے رکھ لے انہاں نوں پاک مننا چاہیے جنہاں نے کڈیا ہے انہاں نے پلید مننا چاہیے ہے جنہاں نے رکھیا ہے انہاں نے پاک مننا چاہیے ہے پر اینک لا کے جڑی رتیاں شیشے والی پائی رہا ہے نا کہ پائی ہے وہ پائی جی لا کے ورنہ سمجھ ہی نہیں آ گل رولے چ پی جانی اللہ فرمایا ذرا سننا اِذْ اَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا اے واقعہ ہجرت قرآن کریم دے اے الفاظ نے اور کیا خوبصورت الفاظ نے
इस अखरजा हुल्लदीन कफरू जदों काफरां ने हजूर नूं मक्के तों निकलण ते मजबूर कर लिया और माहौल ऐसा बन गया कि अल्लाह ने अपनी हिकमत नाल फरमाया अपने महबूब नूं कि आप मक्का छोड़ दे। तो एक दुआ कुतुब दे अंदर मजबूर है, काश आप नूं समझ आ जाए मेरे नबी पाक सरकार। एक लम्हा हजूर दी जिंदगी दा एक मूवमेंट साढ़े वास्ते मशाले राह, क्योंकि हजूर का कोई कदम भी खता और गलती ते मबनी नहीं। जरा देखना जो फरमाया ना कि निकलो छोड़ दो, ते भाई साहब अली पाक नु बुलाया और फरमाया अली ए मक्के दिया कुछ बंदियां दिया अमानतां साढ़े कोल पईयां ने। जो हजूर ने फरमाया ना हिजरत कर जाओ, अबू बकर ते अली सिर्फ रह गए या एक अद्धा कोई बूढ़ा साहबी, बाकी सारे हिजरत कर गए। तो फिर सवाल कायम होंदा है वो अमानता किन्ना दियां आई साहबा ते मक्के तो मदीने टुर गए, हजूर ते जान तो ही पैना। अबू बकर ते अली पाक आए उन्हां दियां ते आईया कोई ना, वो बंदे केड़े आए मक्के दे जिन्हां रसूलुल्लाह कोल अमानता रखी आई। भाई साहब ऐ जे मेरा नबी, जेड़े नबी नाए मनदे ना काफिर हजूर नू नबी नाए मनदे ओ भी अपनियां अमानतां रसूलुल्लाह कोल ही रख लिया है, बजे मक्के च कोई सादिक ते अमीन है ते ओ रसूलुल्लाह। ऐ जे जिन्हां नू कुरान आख्या है सादिक और अमीन, ये पाकिस्तान दी सियासत दे सादिक और अमीन दी बात नहीं कर रहा मैं जी। मैं दीन दे विच जिस नूं सादिक और अमीन आख्या गया, मेरे आका करीम दे रोजे ते अल्लाह तुहाडी हाजरी करे, हजूर दे रोजे दे उत्ते अज भी जिहड़े हजूर दे इसम शरीफ लिखे ना वो ये लिखे मुहम्मदुन सादिकुल वादिल अमीन, मुहम्मद वादियां दे सच्चे और अमानतदार। मुहम्मद मुहम्मद कौन? सादिकुल वादिल अमीन, मुहम्मद वादियां दे सच्चे और अमानतदार। अज ना भाई साहब साडे विच वादियां दी पासदारी दा कोई ज़हन है और ना ही कोई अमानत दे उत्ते अमानतदार होण दा कोई बंदियां दे अंदर ज़हन है। बस यही ज़हन है जिदा मिल जाए जो मिल जाए बस खा जाए। समझ आ गई? हुण साडा माइंड सैटअप इंज दा बणिया होया मुहम्मद सादिकुल वादिल अमीन, उम्मती होए जिहड़ा सादिकुल वाद भी होवे और अमीन भी होवे। रसूलुल्लाह सरकार ने फरमाया अल्लाह दा कुरान है औफू बिल अहद इन्नल अहद कान मसूला, ईमान वालों जो वादा करो तो वादा पूरा करया करो, ये बारे तुहाडे तो पूछा जाएगा। औफू बिल अहद उफे बे अहदे कुम इया या फरहबून, तुसीं अपना वादा पूरा करया, जिहड़ा करे मैं जो कर सा मैं भी अल्लाह फरमांदा है पूरे कर सा। अल्लाह कुरान दी तीसरी आयत फरमांदे ने इन्ना वादल्लाह हक, अल्लाह दे वादे सच्चे ने। चौथी आयत अल्लाह फरमांदे ला तब्दील अली कलिमातिल्लाह, जो अल्लाह दे कलिमात ने वह बदलते नहीं, गल्लां तू ना बदल बंदिया, जो गल है उहदे खड़ा रहो। अल्लाह फरमांदे ने वकान अमरुल्लाह कदर मकदूरा, अल्लाह ताला दीयां गल्लां पूरियां तोलियां होईयां, वादा घाटा नहीं हो सकदा जर्रा बराबर। बंदा वही होता है जिहड़ा गल ते खड़ा हो, जिहड़ा गल करे ते उहदी ज़बान ते बंदे खलो जाण। अज़ीज़ाने मोहतरम मेरे नबी दा किरदार है वे कि अगर मक्के दे काफर हजूर को अमानता रखी ते लड़ जू पाया पिंड अगे छड्डू आए ते लड़ भी पाया ते जिन्हां रखियां आईयां उन्हां दीयां ते लई जांदे, पर लड़ जू पाया लाण राण पिंड भी नहीं पे देंदे ते मुड़े अपनियां रखण ते अपनियां रखने पाजो को नहीं देना। लेकिन ये रसूलुल्लाह ना ये साडी सोच हो सकदी। रसूलुल्लाह सरकार ने फरमाया या अली मेरे बिस्तर ते लेट जाओ और सो जाओ और सुबह लोगों दी अमानतां वापस करके तो आप मदीने तशरीफ ले आना। तो जो है अजीजा ने मुहतरम तो जो बात अर्ज करनी सी, हुजूर जदों निकले ना
सरकार निकले तो निकलन लगिया एक दुआ की थी जी किताबा में लिखी, ऐ अल्लाह मक्का मेरा पसंदीदा शहर सी, मक्का मेरा पसंदीदा शहर सी, तेरा हुक्म होया इत्थे नहीं रहना, मेरे अल्लाह मैं मक्का छोड़ रहा हूं, मैनू उत्थे लै जाई जेड़ा तेरा पसंदीदा शहर हो, मैं मक्का छोड़ रहा है मेरा पसंदीदा है, उत्थे लै जाई जेड़ा तेरा पसंदीदा है। इहदा मतलब है मक्का रसूलुल्लाह दा पसंदीदा है ते मदीना अल्लाह दा पसंदीदा है, तो बनता भी इंजीए रसूलुल्लाह नू ओ शहर प्यारा लगता है जिथे अल्लाह दा घर है, अल्लाह नू ओ शहर प्यारा लगता है जिथे अल्लाह दे महबूब दा घर है। आप समझ आ रही हजरत है मोहतरम अदीदम मोहतरम अल्लाह फरमाने वतीनी वज़ईतुने वतूर सीनी नवादर बलदिल अमीन। अल्लाह फरमाते हैं मैनु तीन दी कसमे जैतून दी कसमे तुरे सीना दी कसमे बहार बलदिल अमीन। महबूब प्यारे जिथे आप दे वजूद मसूद दी जलवा करिए अल्लाह नू उस शहर दी खाक दे जर्रात भी प्यारे लगदे ने। भाई साहब जरा सुनिए और समझिए, हादल बलद अमीन और इस बलद अमीन की कसम, बलद अमीन, बलद अमीन, अमीन दो माने आवे थे, अमीन अमन वाला, अमीन अमानत वाला, वाला दिन अमीन। तो मक्के मक्का शहर है वो किमें अमानत वाला है, अदीदा ने दी वकार तेरी सब तू प्यारी चीज होवे साडी, सब तू कीमती चीज होवे, असी अपने घर विच भी उत्थे रखने आ जेड़ी जगह सन सारियां तो महफूज लगदी हो, ऐसा है कि ना, है कि ना, जिथे सन बिल्कुल कोई खतरा ना हो ना, असी अपनी प्यारी शह उठे रखने आ। बंदे रोज फौत होंगे, रोज बंदे फौत होंगे है जी, असी इस कब्रस्तान च रखने, असी उस कब्रस्तान च रखने, कुछ सियाने जेड़े नो सड़क ते ही रख आ, तुसी कब्रस्तान साडे अजबूरे वाले तो गुजरो ना अजबूरे रोड, तो कुछ ऐसे कर्म वाले लोग ने हुण सड़क ते बंदे दफन कीते। भाई साहब रब दा नां जे मैयत नू किसे भी ऐसी जगह ते जिहड़ी कब्रस्तान ना होवे और तुहाडी प्रॉपर्टी और मलकियत ना होवे उत्थे दफन करना जायज नहीं। लेकिन साडे भाई पता नहीं ये जन्नतुल बकी दा कब्रस्तान समझदे या जन्नत मुअल्ला दा समझदे ने, भाई इत्थे ही दफन करना। भाई साहब जिहड़ी जगह गवर्नमेंट की जगह है वह तुहाडी ज़ाती मलकियत नहीं, वह वक्फ नहीं है जो कब्रस्तान वास्ते वक्फ तुसी रोड के उत्ते दफन की होगी, हर हाल ना करया करो। अर्ज कर रहा सां कि असी इत्थे दफन करने आ, सन अपने प्यारियां वास्ते जगह महफूज लगदी है, ऐसा है कि ना। अदीदा नदी वकार जिथे सानू लगे बे साडे प्यारे इत्थे दफन होण असी उत्थे दफन करने आ, पूरी कायनात सब तू कीमती अल्लाह नू हुजूर दा वजूद लगदा है, अल्लाह ने अपने महबूब दे वजूद नू जिस पाक शहर दे हवाले कीता है उहदा नाम रख्या वा हाज़र बलदिल अमीन। रब दी सब तो प्यारी अमानत मदीने शरीफ है,
وجود مصطفیٰ فرمایا وہذا البلد الامین. بھائی صاحب بات اس کو تھوڑی جی اگے چلے گی پھر لطف دے گی. عزیزان دی وقار مدینے دا پرانا نام یثرب ہے. یثرب ہے بیماریاں والا. جدو حضور آئے پورے شہر دیاں بیماریاں دور ہو گئیاں. میرے نبی پاک سرکار نے فرمایا پورے شہر دیاں بیماریاں دور ہو گئیاں, اور حضور نے فرمایا ہن مدینہ طیبہ ہو گیا. مدینہ طیب پاک شفا والا, بیماریاں تو شفا وچ کنورٹ ہو گئی. آب و ہوا اور زمین مدینہ شریف دی. تو اس دی وجہ ریزن کیا ہے؟ میرے اعلی حضرت بولے تو فرماؤں نے جس کے آنے سے یثرب مدینہ بنا. اے حضور کا قدم شریف ہے جڑا لگ گیا ہے تے یثرب مدینہ ہو گیا. ذرا سننا تو رسول اللہ فرماندے ہیں کہ المدینہ تو, اے بخاری شریف ہے فضائل مدینہ دے باب وچ حدیث ہے, المدینہ تو کل کیری مدینہ بٹھی دی طرح ہے. مدینہ المدینہ تو کل کیر, مدینہ ایسے ہے جیسے بٹھی ہوتی ہے, بٹھی بٹھی لوہے والی بٹھی جہدے وچ لوہا ڈالیا جائے نا تے لوہے وچ پھر زنگ ہوندی ہے, میل کچیل ہوندی ہے, جدوں بٹھی چ پایا جائے نا وہ پگھلا کے تے انہوں صاف اور شفاف کر دی. تو حضور فرماندے نے اے بھی بٹھی ہے پر لوہے دی نہیں, ایمان دی بٹھی ہے. تنفی خبسہا و تسنا و طیبہا, اے جیڑا مدینے آ جائے او دے چو خباس نہ کٹ دین دیئے تے پاکیزگیاں رکھ دین دیئے. مدینے دی آپ کو ہوا وچ برکت ہے کہ اتھے بندہ ٹر جائے تے خباس نہ کٹ دین. تو حضرت صاحب ہوڑی جی گل لے, جیڑا مدینے ٹر جائے او دے اندر تے طہارتاں آ جان دیاں اور پلیدیاں نکل جان دیاں. تو جیڑا مدینے آڑیاں دی مزار شریف وچ مدینے آڑیاں دے کوڑ ستا ہوئے گا تو آپ دا کیا کہنا ہے کہ صدیق اکبر لو کتنیاں طہارتاں نصیب ہوئیاں ہون گیاں. عزیزان دی وقار پورا مدینہ پاک ہے, مدینے وچ مدینے دی مسجد پاک ہے. مدینے دی مسجد وچ حضور فرمایا ما بین بیتی والمنبری روضۃ من ریاض الجنہ, جیڑی ممبر تے میرے گھر والی جگہ ہے اے چلتیا باغا وچو باغ ہے. حضور نے پہلے باغ فرمایا ہے پھر ابو بکر نو اس باغ وچ آباد فرمایا ہے. ایسا ہے عزیزو کہ بندے مختلف لوگ, میں آیت دی وضاحت نہیں کر سکیا انشاءاللہ پھر کسی دن کراں گا, لیکن اتنی عرض کر دیاں گا کہ بندیاں دیاں محبتاں وی ہوندیاں نے, دوستیاں وی ہوندیاں نے, بندیاں وی رہندیاں نے, بگڑدیاں وی رہندیاں نے. بچپن وچ اور بیلی ہوندے نے, بندہ جوان ہو جائے تے بیلی اور ہو جائے. بندے دے دن بدل جان تے اوندیاں نظراں بدل جاندیاں نے, اودے یار بدل جاندے نے. کالج بدل جائے تو یار بدل گئے, یونیورسٹی بدل گئی تو یار بدل گئے, آفس بدل گیا تو یار بدل گئے. وہ بندے دے یار بیلی بدلتے رہتے ہیں. اور ٹھیک ہے بدلتے رہتے ہیں, پھر جتنے بندہ جائے اتنے کوئی دو چار بنا لے, لیکن کچھ بیلی ایسے ہوں دن جڑے کتی نہیں بدلے. ابو بکر رسول اللہ دے انہاں دوستاں میں شامل نے جڑے کتی نہیں بدلے. حضور میاں محمد بخش صاحب رحمت اللہ علیہ درویش کامل بولے دعا فرما دینے سہ سہ جوڑ سنگت دے ڈٹھے تے آخر وی تھا پیا جنا باج گزارا نہ او شکلا یار.
याद ना रही आ। दरवेश फरमा देने किसे नाल भाई सारे मरना जान खट जाना मैं ते कुछ समझे थे पक्या राणा है ना वो पागल हो सकता जरा आखे में पक्या राणा क्योंकि किसे नाल वफा ना कीती दुनिया पे इतबारी इत्थे किसे दे पैर नहीं लगे सब टुर गए वारो वारी। एक ऐसा यराना है मेरे नबी दा अबू बकर सिद्दीक नाल सज्जन जिदी गवाही अज भी सिद्दीक सरकार दे हजूर दे कदमा च दफन होना उन्हां दी कबर पी देंदी है। अजीजो साथियो भाई जमादी उसानी सही अलूर इबला सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप दा दिन होंदा है आप दा यौम ए विसाल है तो आप सब अहबाब आप दे विसाल दे मौका ते इसारे सुवाब दा खत्म शरीफ दा एहतमाम फरमाना और आप दी तालीमात नू और आप दे रसूलुल्लाह नाल वफा नू हमेशा याद रखना उलमाए किराम दे बयानात इस हवाले नाल समात करना। अल्लाह आप सब दी और मेरी हाजरी कबूल फरमा। हाँ जी इतवार नू नई मंडी के अंदर जामिया मस्जिद गौसिया भाई यौमे सिद्दीक अकबर है उठे इंशाल्लाह मंदा नाचीज़ की भी हाजरी होएगी तो सारे साथी जो मुमकिन होवे तो उठे जरूर आना।